अस्सलामुअलैकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग। इंशाअल्लाह आप सब लोग बख़ैर और खुश होंगे। चलिए आज मैं आपको खलीलुर रहमान आज़मी की गज़ल पढ़कर सुनाती हूँ, साथ ही उसकी तशरीह भी बताऊँगी। उनकी गज़ल ये है। तेरी सदा का है सदियों से इंतज़ार मुझे, मेरे लहू के समंदर ज़रा पुकार मुझे। मैं अपने घर को बुलंदी पे चढ़ के क्या देखूं, उरूज फन मेरी दहलीज पर उतार मुझे। उबलते देखी है सूरज से मैंने तारी की, न रास आएगी ये सुबह है जर निगार मुझे। कहेगा दिल तो मैं पत्थर के पाँव चूमूंगा, ज़माना लाख करे आके संग सार मुझे। वो फाका मस्त हूँ जिस राह से गुज़रता हूँ, सलाम करता है आशू बेरोज़गार मुझे। अब इसकी तशरीह मैं आप लोगों को समझाऊंगी। शायर कह रहे हैं, तेरी सदा का है सदियों से इंतज़ार मुझे, मेरे लहू के समंदर ज़रा पुकार मुझे। सदा का मतलब है आवाज़, और सदियों यानी सदी का मतलब है 100 साल। सदियों से यानी बहुत सालों से, बहुत दिनों से। शायर इस शेर में अपने आप को झंझोड़ रहे हैं, अपने आप को जगा रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम एक जिंदा इंसान हो जिसके अंदर ताकत व तवानाई होती है। अल्लाह ने इंसान को दिल और दिमाग दिया है जिससे काम लेकर वो बहुत कुछ कर सकता है। वो दुनिया को तस्खीर कर सकता है, दुनिया को फतह कर सकता है और अपने आखिरत को भी संवार सकता है। लेकिन इसके लिए उसे अपने अंदर जोश, जज्बा, वलवला पैदा करना पड़ता है। तो शायर अपने आप को झंझोड़ रहे हैं कि मेरे अंदर वो जोश, वो जज्बा, वो वलवला पैदा हो और मैं कुछ कर सकूं ताकि दोनों जहां में कामयाब बन सकूं। अगला शेर है, मैं अपने घर को बुलंदी पे चढ़ के क्या देखूं, उरूज फन मेरी दहलीज पर उतार मुझे। उरूज फन, उरूज का मतलब है ऊंचाई, उरूज ऊंचाई, तरक्की यानी फन की तरक्की। फन स्किल, कोई भी हुनर। तो मेरे हुनर की जो तरक्की है, उरूज फन यानी मेरा हुनर जो उरूज पर पहुंच चुका है। तो शायर कह रहे हैं यहाँ पर घर से मुराद जो है शायर की खुद की जात है। शायर कह रहे हैं कि आज मैं कामयाब हो गया हूँ, मेरा फन अपने उरूज पर है, मुझे इज्जत, शोहरत, कामयाबी मिल रही है। ऐसे में इंसान की फितरत है, वो फख्र महसूस करने लगता है, अपने बराबर वो किसी को नहीं समझता। लेकिन शायर नहीं चाहता है कि उसके फन का उरूज उसके अंदर गुरूर पैदा कर दे। इसलिए वो घर को कह रहा है कि मैं अपने घर को बुलंदी पे चढ़ के क्या देखूं। घर को बुलंदी पर चढ़कर ना देखना, इससे मुराद है शायर की इनकिसारी, शायर की आजिज़ी और इनकिसारी है। गुरूर और घमंड शायर अपने अंदर लाना नहीं चाहता। गुरूर और घमंड शैतान की आदत है, इब्लीस की आदत है, जिसे अल्लाह बिल्कुल पसंद नहीं करता। अब देखें तीसरा शेर, गजल का तीसरा शेर है, उबलते देखी है सूरज से मैंने तारी की, उबलते देखी है सूरज से मैंने तारी की मने अंधेरा, न रास आएगी ये सुबह है जर निगार मुझे। जर निगार का मतलब है सुनहरी किरण। सुबह में जो सूरज की रोशनी होती है, तो सूरज की रोशनी की सुनहरी किरण जो होती है सुबह को रोशन कर देती है। तो शायर कह रहे हैं कि न रास आएगी ये सुबह जर निगार मुझे। इस शेर का मतलब
شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے، اس شعر میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہر روز سورج کی روشن کرن ظاہر ہوتی ہے، لیکن اسی روشنی کے بعد وہیں پر اندھیرا بھی چھاتا ہے۔ یہی دنیا کا دستور ہے، اس لیے ہمیں اپنے ترقی پر کبھی گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں اپنی ترقی پر کبھی اترانا نہیں چاہیے۔ کبھی عروج آتا ہے تو کبھی زوال آتا ہے، یہی دنیا کا دستور ہے۔ ہمیں کبھی بھی گھمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے۔ شاعر اس شعر میں یہی کہنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اگلا شعر ہے، کہے گا دل تو میں پتھر کے پاؤں چوموں گا، زمانہ لاکھ کرے آ کے سنگ سار مجھے۔ سنگ پتھر کو کہتے ہیں، سنگ سار یعنی پتھر سے کسی کو مار کے زخمی کر دینا یا پھر جان سے مار دینا، سنگسار کر دینا۔ زمانہ لاکھ کر یعنی سنگسار کر دینا۔ یہاں پر میننگ ہے سنگسار کا، اس کا میننگ ہم یہ لیں گے، مطلب ہم یہ لیں گے کہ چاہے جتنے بھی ظلم و ستم لوگ کر لیں، میں وہی کروں گا جو کیا کہتے ہیں کہ میرا دل چاہے گا۔ اس شعر میں شاعر دنیا میں ہونے والی عام سی بات کہہ رہے ہیں۔ ہر انسان اپنے دل کی بات ہی سنتا ہے، اس کے سمجھ سے جو بات اچھی ہوتی ہے۔ دنیا لاکھ اسے غلط کہہ دے، لیکن لوگوں کا نظریہ الگ الگ ہوتا ہے اور وہ اپنے نظریے کے حساب سے ہی کام کرتا ہے۔ اب ہے لاسٹ شعر ہے غزل کا، وہ فاقہ مست ہوں جس راہ سے گزرتا ہوں، سلام کرتا ہے آشوب روزگار مجھے۔ آشوب کا مطلب ہے تنگی، پریشانی، اور روزگار روزی روٹی کی تلاش ہے نا۔ تو شاعر کہتے ہیں وہ فاقہ مست ہوں، مطلب میں ہمیشہ جو ہے فاقہ مست، یہاں پر ہے روزی روٹی، فاقہ کا مطلب بھوکا رہنا۔ وہ فاقہ مست ہوں جس راہ سے گزرتا ہوں، سلام کرتا ہے آشوب روزگار مجھے۔ یہاں پر شاعر اپنی زندگی کی تنگی اور پریشانی ظاہر کر رہے ہیں۔ اس شعر میں شاعر تقدیر کی طاقت اور تقدیر کی حقیقت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں جہاں پر بھی جاتا ہوں، جس راہ میں بھی جاتا ہوں، اپنی قسمت آزماتا ہوں، مجھے روزگار کی تنگی ہی ملتی ہے، یعنی تقدیر کے لکھے کو کوئی ٹال نہیں سکتا۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ میری تقدیر میں ہی روزگار کی، معاش کی تنگی اور پریشانی لکھی ہے، تو میں لاکھ محنت کر لیتا ہوں لیکن مجھے ناکامی ہی ملتی ہے۔ یہ ہوا یہ خلیل الرحمن اعظمی کی غزل جو ہے ہم نے ابھی پڑھا اور پھر اس کی تشریح بھی میں نے بتائی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ پوری طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ میں پھر اگلی غزل پھر میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گی اور پھر آپ کو اس کی تشریح بھی بتاتی چلوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔